अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अजीज तलबा व तलबात, आज जो मेरे पास दूसरा लेक्चर है गज़ल मीर तकी मीर की गज़ल के पहले दो शेर मैंने आप लोगों को लेक्चर दे दिए थे। आज जो तीसरा चौथा शेर है, और बेटा यहाँ पर मैंने मीर तकी मीर के हवाले से पहले लेक्चर में बातें की हुई, यहाँ पर लिखी हुई, आप देखें उनको। जो शेर नंबर 3 है, शायर कहता है कि आशिक सा तो सादा कोई और ना होगा दुनिया में, जी के ज़यां को इश्क में उसने अपना वारा जाने है। बड़ा एक मासूम होता है शायर। आशिक इंतहा दर्जे का मासूम होता है। वो महबूब के लिए अपना तन मन धन सब कुछ कुर्बान कर देता है और फिर भी उसको अपना फायदा समझता है। कितना भूला है, कितना मासूम है, कितना सादा है वो आशिक कि जो अपना तन मन धन सब कुछ अपने महबूब के लिए कुर्बान कर देता है। और मीर तकी मीर ने यही मज़मून, यही मौजू, यही ज़मन इस शेर में बात है कि एक आशिक किस कदर सादा मासूम होता है और कि वो अपने महबूब के लिए अपने जी को कुर्बान कर देता है, अपने दिल को कुर्बान कर देता है, अपनी जान को कुर्बान कर देता है, सब कुछ तन मन धन कुर्बान कर देता है, लेकिन वो उसको नुकसान नहीं समझता, वो उसको फायदा समझता। अच्छा, पहले मफ़हूम देखें, फिर हम इस शेर की तशरीह पर जाते हैं। आशिक की तरह कोई भी सादा और मासूम नहीं होता जो इश्क में अपने दिल को नुकसान पहुंचा कर भी इसको अपना ही फायदा समझता है। देखिए बच्चा कि पहले तो हम देखें कि आशिक सादगी अख्तियार कर रहे, सादा है, मासूम कि वो इश्क अख्तियार करता है, फिर वो इश्क में जितने भी मुश्किलात हैं, मुसीबतें हैं, अज़ियतें हैं और महबूब की तरफ से सर्दमहरी है, परेशानी है, दुख है, उसकी तरफ से दिए जाने वाली तकलीफात है, उनको अपना वारा समझता है और महबूब की तरफ से बरसाए जाने वाले तीर पत्थर उनको वो फूल समझता है, कभी भी उसको नुकसान नहीं समझता। वो कहता है ये मेरे फायदे की बात है, ये मेरे लिए अच्छा है। एक तरफ से वो सर्द मेरी है, दूसरी तरफ वो उसको अपना ही समझता है और अपने लिए अपना फायदा समझता है। ये मजमून तो बड़ा यहाँ पर इस हवाले से बातें की गई कि पहले की बात है, सच्चे आशिक की बात है कि वो सीधा साधा भोला भाला और मासूम होता है, और क्योंकि दूसरी तरफ से अगर महबूब की सर्दमहरी है, अजियत है, मुसीबतें हैं, मलामतें हैं, बलाएं हैं, वो सारी की सारी चीजों को आशिक बड़ी सादगी से बर्दाश्त कर रहा है और बड़ा हंसमुख उसको इन तकलीफात को सह रहा है। कभी भी उसने उसको तकलीफ नहीं कहा और वो उनको अपना ही बारा समझता है कि ये महबूब मेरे लिए भला है, ये मेरे फायदे की चीज है। हालांकि वो सामने तो देखें तो वो तकलीफ है, दर्द कर्ब है, लेकिन आशिक उनको अपना ही फायदा समझता है। तो बेटा इसमें अगर हम देखें तो दीवानगी की एक कैफियत है, इंतहा दर्जे की इंतहाई कैफियत जिसको आप कहते हैं, दीवानगी की इंतहाई कैफियत नजर आती है कि एक तरफ सख्त महरी है, सर्द महरी है, महबूब की तरफ से तकलीफें दी जा रही हैं, दूसरी तरफ शायर अपनी उसको फायदा समझता है। दरबाजी इश्क की बाजी है, जो चाहो लगा दो डर कैसा, घर जीत गए तो बल्ले बल्ले, घर जीत गए तो क्या कहना, हारे भी तो बाजी मात नहीं। तो ये बाजी यहाँ पर खेल रहा है। और बड़े यहाँ पर मैंने चंद शेर लिखे कि आशिक की सादगी पे हंसी आती है, आशिक की सादगी पे हंसी आती है, महबूब के हर गम को अपना कहता है कि महबूब की तरफ से का महबूब को भी जो गम मिलता है, जो वो परेशान होता है उसको भी वो अपना गम कहता है। फिर तू भी सादा है, कभी चाल बदलता नहीं, हम भी सादा हैं, इसी चाल में आ जाते हैं। और फिर एक शेर है, बाजी इश्क की ना पूछ बात, जीत की जीत है और मात की मात, अपने पास नोट कर लेंगे। फिर इश्क ने बना दिया पागल सा हमें, इश्क ने बना दिया पागल सा हमें, वरना हम भी इंसान हुआ करते थे, वरना हम भी इंसान हुआ करते। आशिक यहाँ पे बड़ी अहम बात कर रहा है कि इश्क ने पागल बना दिया, वरना हम भी इंसान हुआ करते थे। तो बेटा मेरे पास शेर नंबर 4 है मीर तकी मीर की पहली गजल का। बेटा कहता है, चारा गरी बीमारी दिल की रस्म शहर हुस्न नहीं, चारा है गरी बीमारी दिल की रस्म शहर हुस्न नहीं, वरना दिलबर नादां भी इस दर्द का चारा जाने है। चारा गरी इलाज मुआवजा बीमारी दिल की, मेरे दिल की हर आशिक के दिल की बीमारी का इलाज क्या है? शहर रस्म शहर हुस्नी,
یہ حسینوں کے شہروں کا رواج نہیں ہے کہ جہاں عاشق بیمار ہو اس کی بیماری کا علاج کیا جائے۔ ایک دکھی، ایک بیمار، ایک عاشق، اس کے حسن، اس کی بیماری کا علاج اس شہر کا رسم نہیں، اس شہر کی عادت نہیں، بالخصوص حسینوں کے شہر اس کا رواج نہیں ہے۔ ورنہ دلبر، ارے میں بیمار ہوں، میرا محبوب بھی میرے درد کا علاج جانتا ہے، لیکن کیا ہے، ورنہ دلبر ناداں، وہ بہت سادہ بنا ہوا ہے، محبوب جانتا ہے کہ اس کا دیدار میرے لیے میرا علاج بن جائے گا، میری بیماری کوئی لا علاج نہیں ہے، اس کی دعا موجود ہے، وہ محبوب کے درشن ہے، وہ محبوب کا دیدار ہے، اس کی قربت ہے، تو میں ٹھیک ہو جاؤں گا۔ لیکن وہ نادان بنا ہے، وہ جان بوجھ کر نادان بنا ہوا ہے اور مجھ سے کنارہ کشی کرتا ہے، قطع تعلق رکھا ہوا ہے، دور بھاگتا ہے، اور میں کرب درد میں اور اذیت میں مبتلا ہوں، بستر مرگ پر آ چکا ہوں، تکلیف دہ حالت ہے، لیکن محبوب اس چیز سے آشنا نہیں ہے، وہ جان بوجھ کر اس چیز سے نہ آشنائی اختیار کر بیٹھا ہے۔ کہتا کیا ہے، ورنہ دل بھر بھی اس درد کا چارہ جانے، میرے دل کی جو بیماری کا علاج ہے وہ محبوب جانتا ہے، لیکن وہ جان بوجھ کر اس چیز کو لا تعلقی اختیار کی ہوئی ہے، وہ جان کر نہ انجان بنا ہوا ہے۔ تو بیٹا یہاں پر ایک طرف عاشق جو ہے وہ کرب و درد میں مبتلا ہے، اور دوسری طرف محبوب کی لاپرواہی، سنگ دلی، سرد مہری، اور عاشق کے دل کی بیماری کا علاج محبوب کا دیدار ہے، محبوب کی قربت ہے، اور محبوب وہاں سے قطع تعلق کیے ہوئے ہے۔ شاعر کہتا ہے کہ یہ جو بیماری دل ہے، یہ عاشقوں کی بیماری کا علاج ہے، وہ اس کا محبوب ہے، لیکن اس شہر کے حسین لوگوں کا یا اس حسن کا یہ شیوا نہیں ہے، حاجت کو پورا کرے تو اس کی معروضات کو پورا کرے، لیکن محبوب کی لاپرواہی بھی یہاں پر دکھائی گئی ہے۔ تو میں یہاں پر مفہوم لکھا ہے، دل کا علاج حسن والوں کا شیوا ہی نہیں ہے، ورنہ میرا محبوب جو ناسمجھ سا بنا ہوا ہے وہ اس درد کا علاج بخوب جانتا ہے۔ آپ یہ مفہوم لکھ لیں، باقی جس طرح کچھ پوائنٹ میں نے بولے وہ لکھ لیں، تشریحات بچہ خود ہی کر لیتا ہے، باتیں سمجھنے کی بات ہوتی ہے، ایک بار اس کے ذہن میں بات بٹھانے کی بات ہوتی ہے۔ یہ جنت، میں نے چند اشعار لکھے ہوئے، یہ جنت مبارک رہے زاہدوں کو، میں تو آپ کا سامنا چاہتا ہوں، یہ جنت مبارک رہے زاہدوں کو، میں تو آپ کا سامنا چاہتا ہوں، یعنی کہ مجھے کوئی جنت نہیں چاہیے، مجھے اے محبوب، ہے تو اقبال کا شعر اللہ کے لیے، لیکن میں تو آپ کا دیدار کرنا چاہتا ہوں۔ پھر ہم ہیں مشتاق اور وہ بیزار، یا الہی یہ ماجرا کیا ہے۔ پھر شعر ہے، ہر چارہ گر کو چارہ گری سے گریز تھا، ہر ڈاکٹر علاج سے پرہیز کر رہا، ہر محبوب علاج سے پرہیز کر رہا ہے، ورنہ ہمیں جو دکھ تھے لا دوا نہ تھے، ورنہ جو مجھے تکلیفیں ملی وہ لا، یا جو دکھ تھے، جو پریشانیاں تھی وہ لا علاج نہ تھی۔ ابن مریم ہوا کرے کوئی، میرے دکھ کی دعا کرے کوئی، پھر تڑپ رہا ہوں تیرا دیدار کرنے کو، یہ حال دیکھ میری عرض مان لے، یہ حال دیکھ میری عرض مان لے۔ اوکے بچوں، تو یہ مذاق میں باتیں ہو جاتی ہیں، تو انشاءاللہ اگلا لیکچر میں دوں گا، 5 5 6 7 3 اشعار ہیں، 3 اشعار پہ گٹھی پریزنٹیشن ہوگی۔ اوکے، اللہ حافظ۔